الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وفي مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة آمنت بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة وصدق رسوله النبي الكريم وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، وہ آئے نغمہ داؤد میں جن کا ترانہ تھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، سبحان اللہ، وہ آئے مسترب تھی جس کی خاطر وادی بطحا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا، اور حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا، ستے چہروں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں، اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں، میں نے مانا ضرور رہتے ہیں، پر میرے دل کا طواف کر جنت کہ میرے دل میں حضور رہتے ہیں۔ میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد اعزاز ذی قدر علماء کرام، شعراء کرام، قراء حضرات، طلباء کرام،
अमायदीन इलाका, मोअज़्ज़िज़ीन शहर, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, बिलखुसूस मेरे इंतहाई प्यारे उस्ताद मुकर्रम, मेरे मोहसिन, मेरे मुरब्बी, मेरे मुशफ़िक़, उस्तादुल उलमा, जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल, शेख़ुल हदीस व तफ़सीर हज़रत मौलाना अमीर मोहम्मद तौसीफ़ी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, पैकर इख़लास व सादगी, मुजाहिद ख़त्म नबुव्वत, मुजाहिद जमीयत, परवाना जमीयत हज़रत मौलाना मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया, मेज़बान मुकर्रम फ़ाज़िल अजल, पैकर इख़लास व सादगी हज़रत मौलाना अमानुल्लाह साहब कैसरानी व दीगर इंतहाई मोहतरम ज़ुआमाए कौम, आज 1 अप्रैल सन 2021 को आप हज़रात के इस इलाका कोट कैसरानी के इस मारूफ तरीन दीनी इदारा में पहली मरतबा हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस इदारे को सुबह क़यामत तक शादो आबाद फरमाए। जड़े जींदे बैठो आमीन आमीन। सारे को ढेर थके वधो, मौलवी जितना थका होया होवे आदन चस्ता बोली, आप सुभान अल्लाह नहीं आदे, हाँ आमीन बुलंद आवाज़ से कहो। मेरा एक अपना ज़ौक़ खिताबत है, अंदाज़ खिताबत है, और आज मैं अपने उस्ताद मुकर्रम को अपना सबक सुनाऊंगा। अफसोस के आने में ताख़ीर हो गई, लेकिन फिर भी अल्लाह जानता है कि मैं कैसे पहुंचा हूं। मेरी गाड़ी का शाख टूट गया था, मैं उसी टूटे हुए शाख के साथ आहिस्ता आहिस्ता यहाँ तक पहुंचा, वगरना नामुमकिन था। मैंने कहा मौलाना अमानुल्लाह कैसरानी साहब पहली दफ़ा भूले ख़ता की, ये ना हो कि ज़िंदगी भर के लिए इस एरिए का दाखिला ही बंद हो जाए। तो मेरे वालिद मोहतरम क़ाते शिर्क व बिदअत हज़रत मौलाना क़ैमुद्दीन अब्बासी नव्वरल्लाहु मरक़दा का इन इलाक़ों में बड़ा आना जाना रहा। जो बुज़ुर्ग हज़रात में वो अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। तो मैं कहा करता हूँ कि मैं मुजाहिद बाप का बेटा हूँ, मुझे मुजाहिद मजमा चाहिए। जिंदा जिंदा हो के कहो। वक़्त इंतहाई मुख्तसर है, मैं कोई लंबी चौड़ी बात नहीं कर पाऊँगा। चंद मिनट मुझे दिए गए, क्योंकि मेरे बाद हज़रत मुफ्ती साहब तशरीफ़ फरमा हैं, वो भी अपना मुफस्सल बयान आपके सामने करेंगे। तो कोई भी उन्वान छेड़े तो उस उन्वान के लिए आपको पता है कि जो साहिब ज़ौक़ लोग हैं, बोलने वाले, कम से कम 1 घंटा तो चाहिए होता है, और हमारे पास तकरीबन टोटल 1 घंटा बचा है असर की नमाज के वक़्त तक। तो मैं चाहूँगा कि 20-25 मिनट मैं तुम्हें अल्लाह के उस पैगंबर का शान सुनाऊं जिसके लिए सारा जहान बना है। सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, जहां तक बात है अल्लाह के पैगंबर की सीरत के उन्वान की, तो मैं कहा करता हूं कि ये उन्वान तो इतना बड़ा समंदर है कि जिसके एक किनारे से दूसरे साहिल तक आज तक कोई माई का लाल जा ही नहीं सका। चे जाए कोई मेरे जैसा तिफले मकतब, कोई मेरे जैसा तालिब इल्म जो कम इल्म, कम उम्र, कम फहम, कम गो, कम तजर्बाकार, वो अल्लाह के नबी की सीरत और मिदत पे क्या लतकुशाई करे। मैं तो कहा करता हूँ कि इस उन्वान पर तो अगर सारी कायनात के खतीब, सारी कायनात के अदीब, सारी कायनात के वाइस, सारी कायनात के शायर, सारी कायनात के मुकर्रिर, मुबल्लिग, मुफक्किर, मुहक्किक, मुसन्निफ, मुदक्किक, राइटर, कलमकार, उलमा, औलिया, असफिया, अतकिया, शुअरा, बुलगा, उदबा, फुसहा, औलिया, सारी कायनात, तवज्जो मेरी तरफ रहे, सारी कायनात मिलकर भी अगर मेरे पैगंबर की मदद सराई करना चाहे तो फिर सबको आखिर में थक के, टूट के, हार के, झुक के, हाथ बांध के एतराफ़े शिकस्त करते हुए कहना पड़ता है, आका थकी है फिक्र रसा, मदा बाकी है। थकी है फिक्र रसा, मदा बाकी है, कलम है आब लपा,
मदा बाकी है, वरक तमाम हुआ, मदा बाकी है, तमाम उम्र लिखा, मदा बाकी है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो उस पैगंबर का शान, उस नबी का मकाम, मैं बिला तमहीद के गुफ्तगू को शुरू करना चाहता हूँ चंद मिनट के लिए कि मैं तो जब अल्लाह के नबी की सीरत के समंदर की लहरों पे तैरना शुरू करता हूँ, मैं तो सोचों के समंदर में डूब जाता हूँ। मैं तो जब अल्लाह के नबी की सीरत के आसमान के सितारों की चमक और दमक को देखता हूँ, मैं तो खीरा खीरा हो जाता हूँ। मैं तो जब अल्लाह के नबी की सीरत के गुलदस्ते के फूलों की पत्तियों की महकों को सूंघता हूँ, मैं तो मुअम्बर व मुअत्तर हो जाता हूँ। मैं तो जब अल्लाह के नबी की सीरत की किताब की हेडलाइन, शे सुर्खी, ज़ेबे उन्वा को पढ़ता हूँ, मैं तो सोचों के अमीर समंदर में मुस्तगरक हो जाता हूँ कि मैं इस नबी की सीरत की इब्तदा कहाँ से करूँ, मैं इसकी सूरत की इब्तदा कहाँ से करूँ, मैं इसकी अज़मत और रफ़त और मनक़बत की इब्तदा कहाँ से करूँ। क्यों? मैंने तो तारीख़ व सियर में पढ़ा है, मैंने तो अइम्मा रिवायात को देखा है, मैंने तो पैगंबर का फरमान पढ़ा है कि कुन तो नबीयन व आदम व बैनल माए व तीन। हुजूर फरमाते हैं मैं उस वक़्त भी नबी था जब आदम अभी पानी और मट्टी में थे। तो फिर तौसा वालों, कोट कैसरानी वालों, मुझे बताओ मैं उस नबी की सीरत की इब्तदा कहाँ से करूं जो मट्टी से पहले है, पानी से पहले है, जमीनो जमा से पहले है, मकीनो मकान से पहले है, हूरो गिलमान से पहले है, हर कहकशां से पहले है, सारे जहां से पहले। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, शाने रिसालत, ताज व तख्त खत्मे नबूवत, खतीब यूरोप एशिया अल्लामा अब्बासी। मैं उस नबी की सीरत की, तवज्जो मेरी तरफ, मैं उस नबी की सीरत की इब्तदा कहाँ से करूं जो कायनात अर्ज़ो समा से पहले नजर आता है। तो मुझे उसकी सीरत और अजमत और रफत और मनकबत और मिदत को बयान करने के लिए आलम दुनिया को छोड़कर आलम अरवा में जाना पड़ता है। मैं आलम अरवा में जाकर अगर नजर गायर से गौर करता हूँ तो वइज़ा खज़ल्लाहु मीसाकन नबीयीन में मुझे उस नबी की अजमत के डंके नजर आते हैं। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं आलम अरवा से निकलकर आलम दुनिया में आऊं तो आलम दुनिया के हर दरो दीवार पर, हर सहरा बाजार पर, हर मिंबरो मेहराब पर, हर किताब के वरक पर, हर कलम की नोक पर, हर जबान की चोंच पर, हर परिंदे की उड़ान पर, हर पत्थर की चट्टान पर, हर मछली की जबान पर मुझे उस नबी के दरूदो सलाम के तराने नजर आते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दुनिया में आकर अगर तौरात खोलूं उसी पैगंबर का नाम नजर आता है, मैं इंजील के औराक खोलूं उसी नबी का मकाम नजर आता है, मैं ज़बूर के सफ़ात खोलूं उसी पैगंबर का एहतराम नजर आता है, मैं कुरान की आयात खोलूं उसी नबी का अखलाक नजर आता है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं बैतुल्ला में जाऊं तो उस नबी की अजमत के डंके नजर आते हैं, मैं बैतुल मुकद्दस में जाऊं तो उस नबी की अजमत के डंके नजर आते हैं, मैं मस्जिद नबवी में जाऊं तो उस नबी के रोजे पर मुझे रहमत की बारिशें बरसती नजर आती हैं। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दुनिया में आकर कोट कैसरानी वालों मेरे लफ्जों पे गौर करना, ये सिर्फ जुमले नहीं, ये सिर्फ लफाजी नहीं, ये सिर्फ काफिया रदीफ नहीं, ये सिर्फ तखय्युल की शायरी नहीं, ये सिर्फ खिताबत की शायरी नहीं। अगर अहले दिल, अहले ज़ौक़, अहले शौक, अहले नजर, अहले उमक मेरे जुमलों पे तवज्जो करेंगे, मेरे जुमलों पे तवज्जो करेंगे तो मेरे एक एक जुमले में तुम्हें पैगंबर की एक एक हदीस का मफहूम मिलेगा। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं दुनिया में आकर अगर कलमा पढ़ूं तो कलमे में नाम उसी का नजर आता है, मैं कलमे के बाद अगर आजान कहूं तो आजान में भी नाम उसी का नजर आता है, मैं आजान के बाद अगर तकबीर पढ़ूं तो तकबीर में भी नाम उसी का नजर आता है, मैं तकबीर के बाद अगर नमाज पढ़ूं तो नमाज में भी सलाम उसी का नजर आता है, मैं नमाज के बाद अगर दुआ मांगूं तो दुआओं में वसीला उसी का नजर आता है, मैं दुआओं के बाद कोई इबादत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई इताअत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कोई रियाजत करूं तो जिक्र उसका है, मैं कुरान की तिलावत करूं तो जिक्र उसका है। मैं उससे भी एक कदम और आगे चलूं, मैं पूरी दुनिया को छोड़कर अगर मर जाऊं तो मेरे मरने के
کے بعد میرے نماز جنازہ میں اسی پیغمبر کا درود پاک نظر آتا ہے. سبحان اللہ. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں جنازے کے بعد اگر قبر میں اتر جاؤں تو قبر کے سوال و جواب میں اسی پیغمبر کا نام نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں قبر سے اٹھ کر عالم محشر میں جاؤں تو اس کے لواء الحمد کا پرچم لہراتا نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں حوض کوثر پہ جاؤں تو اس نبی کا جام مجھے چھلکتا نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں پل صراط پہ چڑھوں تو اس نبی کی شفاعت مجھے برستی نظر آتی ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں تیرے جنت پہ جاؤں تو جنت کے ماتھے پر مجھے اس پیغمبر کا نام چمکتا نظر آتا ہے. میں اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلوں. میں جنت کے اندر چلا جاؤں. میں جنت کے در و دیواروں پہ دیکھوں. میں جنت کی نہروں کی لہروں پہ دیکھوں. میں جنت کے درختوں کے پتوں پہ دیکھوں. میں جنت کے پھولوں کی پتیوں پہ دیکھوں. میں جنت کے حوروں کی جبینوں پہ دیکھوں. میں جنت کے گلمانوں کے سینوں پہ دیکھوں. میں جنت کے ہیرے اور موتیوں پہ دیکھوں. میں جنت کے محلات کی چوٹیوں پہ دیکھوں. میں عرش معلا کے پائے پہ دیکھوں. میں لوح و قلم کی جبین پہ دیکھوں. میں عرش و کرسی کی پیشانی پہ دیکھوں. میں سدرۃ المنتہا کی انتہا پہ دیکھوں. توسا والوں، کوٹ کے سرانی والوں، میں طاقت سرا سے لے کر عرش معلا تک جہاں جہاں بھی نظر دوڑاتا ہوں مجھے ایک طرف ذکر خدا نظر آتا ہے تو ایک طرف ذکر مصطفیٰ نظر آتا ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر. شان محمد مصطفیٰ تاج و تخت ختم نبوت علماء حق علماء دیوبند. نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایمان نال دسو ہے تو نعرہ میری تقریر دے مطابق ہاں بولا ساڑا صاحب پی ویندو آپ لیندے نہیں وے ہون نعرہ مارو حضرت میں دیکھا کیڑے. نعرہ تکبیر. شان محمد مصطفیٰ تاج و تخت ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت علماء حق علماء دیوبند قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن جمعیت علماء اسلام. نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ تو سے آیا کھڑا کابر دی محنت ہے. اسلاف دا علاقہ ہے میرے اساتذہ دا علاقہ ہے. تا زندہ باد پائندہ باد تابندہ باد یہ کیا جو ادھے زندہ باد ادھے شرمندہ باد. مائی واسطے ٹائم چونکہ تھوڑا میں تمہید نہیں بدی میں شروع ہے چاپ کے اندر رہنا. بازوک آدمیاں بازوک مجمع چاندہ زندہ آدمیاں زندہ مجمع. میں قبرستان ہے صرف دعا پڑھتا رہنا ہوں. جیندے ایک تقریر ہوتی ہے. قبرستان جیتا مردے ہوئے نا بندہ دعا پڑھتے نکل وے. اس لیے پوری توجہ رہے. ٹائم میرے پاس نہیں کہ میں لمبی گفتگو کروں. میں صرف آج بات کو چھیڑ کے چھوڑ رہا ہوں. میں کوئی موضوع شروع نہیں کر رہا کہ مجھے حضرت نے کہا بس آدھا گھنٹہ 25 منٹ تو میں نے کہا اس میں کیا موضوع شروع کروں اور موضوع درمیان میں چھیڑ کے چھوڑنا مجھے مزہ نہیں آتا. تو اس لیے انشاءاللہ رات کو دو موڑ میں حضرت مفتی اسماعیل صاحب کے ادارے میں جلسہ تفسیر سے وہاں خلافت راشدہ سناؤں گا انشاءاللہ. پوری توجہ رہے تاکہ میں بات کو وائنڈ اپ کرنے چلوں پوری توجہ کے ساتھ. اس پیغمبر کا شان پوری کائنات میں مجھے ارض و سما میں بکھرا نظر آتا ہے. آج کچھ لوگ بیچارے پوری توجہ میری طرف آج کچھ لوگ بیچارے احمق ارجل اڑیل اخبص اشتن علم و عمل سے تہی دست و تہی دامن کورے ڈھورے بھورے جو قوم کا سب کچھ کھا گئے. لکڑ ہضم پتھر ہضم نالی ہضم گٹر ہضم کچھ بھی نہ چھوڑا اور پھر کہتے ہیں کہ جناب یہ تو دیوبندی یہ تو وہابی یہ تو نبی کے گستاخ یہ تو نبی کو اپنے جیسا کہتے ہیں یہ تو نبی کو اپنے برابر سمجھتے ہیں یہ تو نبی کو اپنا بڑا بھائی سمجھتے ہیں. کون ابو جہل کی نسل کہتا ہے کہ نبی تیرے اور میرے جیسا؟ ممکن ہی نہیں. اپنے اساتذہ کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں کہ ابو جہل سے بڑا کافر ہے وہ جو نبی کو اپنے جیسا کہے. نبی اور تیرے میرے جیسا ہو ہی نہیں سکتا. امپاسبل ناممکن. ای خیال است و محال است و جنوں وہ نبی تیرے اور میرے جیسا نہیں ہو سکتا. پوچھ کے بولو تیرے اور میرے جیسا نہیں ہو سکتا. کیوں؟ میں ملا کو جواب دیتا چلوں. قوم کو گمراہ کرنے والے کو
कंफ्यूज करने वाले को, कौम को बहलाने फिसलाने वाले को, वेले लेने वाले मुल्ला को मैं जवाब देता चलूं, आ देवबंदियत के स्टेज से पैगंबर के शान का अकीदा सुन के जा और जाके अपने मुल्ला को बता कि देवबंदी नबी को कितना अरफा, आला, बरतर, बाला, अकमल, अहसन, मुकम्मल, कामिल, अशरफ, अफजल, यतब, अनर, मुकद्दस, मुतहर, मुकर्रम, मुनव्वर, मुअम्बर, मुअत्तर, बाबरकत, बासआदत, तय्यब, ताहिर, अतर और मुतहर मानते हैं कि सारी कायनात एक तरफ, मोहम्मद की जात एक तरफ। सुभान अल्लाह, बेशक बेशक। जेड़े जीने बैठे हुए आपको सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जेड़े घर टुकर खाते आए हवे हुए आपको सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लोका टुकर छोड़िया सी मौलवी दे गलों को हाँ सुभान अल्लाह की तो निकले। पूरी तवज्जो रहे, आखिरी चैप्टर, आखिरी गुफ्तगू के चंद जुमले कहकर बात को कश्ती किनारे लगाने चला हूँ। कौन कहता है कि नबी तेरे और मेरे जैसा हो ही नहीं सकता? क्यों? पूरी तवज्जो रहे, क्यों? तू बशर, वो सैयदुल बशर, जिले थी वो मैं अलामा, तू बशर, वो सैयदुल बशर, तू बशर, वो अकरमुल बशर, तू बशर, वो अफजलुल बशर, तू बशर, वो अनवरुल बशर, तू बशर, वो अजमलुल बशर, तू बशर, वो अतियबुल बशर, तू बशर, वो अशरफुल बशर, तू गुनाहगार, वो अंबिया का ताजदार, तू कल अनाम, वो खैरुल अनाम, तू गुमनाम, वो शाहिल मकान, तू आम इंसान, वो शाहिद तो जहान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। वो नबी तेरे और मेरे जैसा नहीं हो सकता, सारे बोलो तेरे और मेरे जैसा नहीं हो सकता। ते मुल्ला सारे मुल्क के जियो लोड़ मारी वदन लोगे कुछ गुमराह करन दी खातिर अपना ढिड दा जहन्नम बचावन दी खातिर मियां ई दिनो मन्याए नबी को नहीं मने दे ते मैं पूरी दुनिया चैलेंज वदा करेगा। सुभान अल्लाह, पूरी दुनिया च, सिर्फ तेरे तौसे च नहीं, पंजाब च नहीं, पाकिस्तान च नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह 60 तो ज्यादा मुल्के च अल्लाह में गिन गए, पूरा अरब, पूरा अजम, पूरा यूरोप, पूरा अफ्रीका, पूरा कनाडा, दुनिया घूमते आया खड़ा ते दुनिया दे कोने कोने दे चैलेंज करते आया। साडा अपना बड़े तू बुल्डा रतबुल लिसान मुल्ला जेड़ा के मैं आशिक रसूल हां, उनको मेरे नाल खड़ा कर, एक रात दा टाइम तय कर, अशा को शुरू थियूं सवेरे दी अजान तक जुलूं, मैं नबी दी सीरत सुनावा, ओही नबी दी सीरत सुनावे, मैं नबी दी सूरत रसावा, ओही नबी दी सूरत। नारे तकबीर। शहजादे अहले सुन्नत अल्लामा याह्या अब्बासी, शहजादे अहले सुन्नत अल्लामा याह्या अब्बासी। मैं भी नबी की सीरत सुनाऊं, वो भी नबी की सीरत सुनाए, मैं भी नबी की सूरत बताऊं, वो भी नबी की सूरत बताए, मैं भी नबी की अजमत बताऊं, वो भी नबी की अजमत बताए, मैं भी नबी की रफत बताऊं, वो भी नबी की रफत बताए, मैं भी नबी की मनकबत बताऊं, वो भी नबी की मनकबत बताए, मैं भी पैगंबर के अमालों, किरदारों, गुफ्तारों, अंदाजों, अतवारों, अदातों, अकवालों, अफालों, आवाल की झलक दूं, वो भी दे, फैसला अवाम करेगी। चोरी वाला मजनू कौन था? खून देने वाला आशिक कौन था? नारे तकबीर। सर फराजो सर बुलंद, शेरे देवबंद अल्लामा याह्या अब्बासी, फरजंदे देवबंद अल्लामा याह्या अब्बासी। मैं आधा रहा ना, मेरे नारे ना, मेरा नाम ही है, मेरे उस्ताद को पूछो या माना ही जिंदाबाद है। ये वास्ते अल्लाह रसूल दे नारे, साहब अहले बैत दे नारे, उलमाए हक दे नारे, साडे उस्ताद दे नारे, जिन्हें दे असी जुत्तियां दी खाक उन्हां दे नारे, असल में हकदार नहीं। पूरी तवज्जो रहे, मैं बात को वाइंड अप करने चला हूं कि उस पैगंबर के लिए कौन कहता है कि वो नबी तेरे और मेरे जैसा? मैं कहा करता हूं कि इम्पॉसिबल, नामुमकिन, ई ख्यालस तो महालस तो जुनून कि वो नबी तेरे और मेरे जैसा हो ही नहीं सकता। क्यों? कि इसलिए तू और मैं पैदा हूं, तवज्जो मेरी तरफ रहे, तू और मैं पैदा हूं तो घर में बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो तो घर में खुशबू आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तू और मैं पैदा हूं तो घर में बदबू आए, मेरा नबी पैदा हो तो घर में खुशबू आए। तू और मैं पैदा हूं तो दाई की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो तो दाई की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो अम्मा को दर्द से पड़े, मेरा नबी पैदा हो जनाबे आमना को दर्द से न पड़े। तू और मैं पैदा हूं अंधेरे में चिराग की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो अंधेरे में भी चिराग की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो गुस्ल की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो तो गुस्ल की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो खतने की जरूरत पड़े, मेरा नबी पैदा हो तो खतने की जरूरत न पड़े। तू और मैं पैदा हूं तो नाम माँ बाप रखे, मेरा नबी पैदा हो तो नाम भी अर्श का खुदा रखे। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तू और मैं चले तो
गर्द व गुबार उठे मेरा नबी चले तो हिदायत के चश्मे फूटे, तू और मैं चले तो पसीने से बदबू आए, मेरा नबी चले तो पसीने से खुशबू आए, तू और मैं चले तो सिर्फ आगे देखे, मेरा नबी चले आगे और पीछे देखे, तू और मैं बोले मुंह से थूक निकले, मेरा नबी बोले तो मुंह से नूर निकले, तू और मैं बोले तो वो आम बात बने, मेरा नबी बोले तो वो हदीस बने, तू और मैं कुछ करे वो आम काम बने, मेरा नबी कुछ करे वो सुन्नत और शरीयत बने, तू और मैं सोए तो वुजू टूट जाए, मेरा नबी सोए तो वुजू कभी ना टूटे, और तू और मैं सोए तो ख्वाब झूठे आए, मेरा नबी सोए तो ख्वाब भी अल्लाह की वही बन जाए, और तू और मैं अगर किसी के पानी में थूके पानी गंदा हो जाए, मेरा नबी कड़वे कुएं में थूके कड़वा कुआं मीठा हो जाए, तू और मैं अगर किसी के पानी में हाथ डाले पानी गंदा हो जाए, मेरे नबी का हाथ मुबारक पानी के प्याले में जाए, उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो जाए, और तू और मैं अगर किसी की रोटी को हाथ लगाए लोग कहें जरासीम हो गए, मेरे नबी का हाथ मुबारक दो आदमियों की रोटी को लगे 150 सहाबा खाए रोटी फिर भी बच जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये चाचा जरा ये वेलें घोले वाला सिलसिला शुरू की थी बेटो, मैं राय मिजाज कहनी मैं याद रहा सारे कुछ अपने देवबंदी मौलवी हों छिड़े बदल वादन जे तक वेल होना मच्छर दे नहीं से ए ना ए गरीब नाथ खाने को दिते करो, या जरा मदरसे दा इलाके दा बस्ती दा गरीब मौलवी इमाम मस्जिद होवे ना, अल्लाह दी कसम है को दे से मैं को 100 गुना ज्यादा सवाब मिल से। फल वल दे दो अमीरें को है सब कोई जरी फीस दे ना मोटी ताजी होती है। हाँ जैसा वो फीस नहीं रखते तो रख दे वेले च कैसे तो मैं तो हुए मौलाना के मुदीना बासी दा पुत्रा माशाअल्लाह मैं तो आधरा ना जरा मौलवी आके मेरे को वेलों को वेलने दियो। आज सवेरे दी गल आज सवेरे दी मेरे अपने इलाके जरूला वाली दे नाल एक जगह ते खैरात दा प्रोग्राम है ते को बड़ा पीर ठिठण आया पिया मुल्तान तो मार्का अंसारे अक्सर बरेलर एक देसी पहुंच गया बिचू भाई कोई आशिक शुदा चार बिराहन एक साडा वो आके मैं तो बासी साहब को सले सा मैं स्टेज पे पहुंचा सही बिखर गए आके वे अल्लाह मेरे मुरीदे को हिदायत देवे मेरे को आके ने सही तुसा दुआ करे बयान अल्लाह मा या बासी साहब दती सी मैं ये सुना था सही जो ये क्या सुने थे मैं क्या अच्छा झली वाला अमरता रे वाली अल्हम्दुलिल्लाह उठा ते घंटा नबी दे शान ते बोलिया बोला पीर जली दा ना टप्पे मार मारते में चुमन दा सुभान सुभान अल्लाह मैं वाला आखिर जा के मैं के सही होण कर लोगे वो कहना आप जो नबी को नहीं मने दे सभी मोहब्बत इस बेला दे ना वो गरीब है ना मौलवी को हेल्प करना करो मौलवी लुंधे थी वेंदन वाला दीन दा बेड़ा कर थी वाला मच्छर दे नीचे तक वेल होना और आदत बन गई है। पूरी तवज्जो मेरी तरफ मैं आखिरी बात करके बात खत्म करने चला हूं। तवज्जो है जिन किया कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मुजावरों वाली नहीं मुजाहिदों वाली सुभान अल्लाह कनाडा के मौलवी के धरने वाली नहीं आजादी मार्च वाली सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कायदे जमीयत के मौलाना फजलुर रहमान के दीवानों परवानों मस्तानों वाली सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों मैं अर्ज कर रहा था कि तू और मैं अगर किसी के पानी में थूके पानी गंदा हो जाए, मेरा पैगंबर कड़वे कुएं में थूके कड़वा कुआं मीठा हो जाए, तू और मैं अगर किसी के पानी में हाथ डालें लोग कहें गंदा हो गया, मेरे नबी का हाथ मुबारक अगर पानी के प्याले में जाए उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो जाएं, और तू और मैं अगर किसी की रोटी को हाथ लगाएं लोग कहते हैं जरासीम हो गए, मेरे नबी का हाथ मुबारक अगर दो आदमियों की रोटी को लगे 150 सहाबा खाएं मगर रोटी फिर भी बच जाए, और तू और मैं अगर तंदूर में रोटी लगाएं तो रोटी फौरन पक जाए, लेकिन मेरे पैगंबर का हाथ मुबारक तैयबा कायनात ताहिरा कायनात अतीका कायनात अफीफा कायनात जनाबे सैयदा आयशा सिद्दीका की एक रोटी को लग जाए सारी रोटियां पक जाए मगर उस रोटी से तंदूर में भी पानी के कतरे टपकते रहे, और तू और मैं अगर किसी को उंगली का इशारा करें लोग कहते हैं खबरदार उंगली खड़ी की हाथ काट दूंगा, मेरा नबी उंगली का इशारा करे चांद टुकड़े होकर खिलौना बन जाए,
میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے سورج رک کر نماز کا وقت دوہرائے، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے پہاڑ کے پتھر بھی سلام کرنے لگ جائیں، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے درختوں کے پتے بھی نبی کا کلمہ پڑھنے لگ جائیں، میرا نبی انگلی کا اشارہ کرے ابو جہل کی مٹھی میں بند پتھر بھی محمد مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنا شروع کر دے۔ اس لیے دیوبندیت کے سٹیج سے نبی کے شان کا عقیدہ سن کے جا اور جا کے اس ملا کو بتا کہ کائنات کو گمراہ مت کر، نبی کا شان، نبی کا مقام، نبی کی سیرت، نبی کی صورت، نبی کی عزت، نبی کی عظمت، نبی کی رفعت، نبی کی منقبت، نبی کا جاہ و جلال، نبی کی رفعت مکانی، پوری کائنات مل کر بھی اس تک نہیں پہنچ سکتی۔ میں کہا کرتا ہوں کہ ملا جی پہلے تو کائنات میں کوئی ایسا ترازو ہی نہیں کہ جس میں میرے نبی کی شان کو تولا جا سکے، لیکن اگر کوئی ملا بزد بھی ہے تو میں کہتا ہوں ادھر آ ستمگر، ہنر آزمائے تو تیر آزما، ہم جگر آزمائے، آ اللہ کی دربار میں چل، میزان عدل کا ترازو مانگتے ہیں، اس ترازو کے دو پلڑوں میں سے ایک پلڑے میں 7 زمینیں رکھ، 7 آسمان رکھ، ہوا فضا خلا کا نظام رکھ، نباتات جمادات، درند پرند چرند، انسان حیوان، ملائک ناری نوری، عرشی فرشی، آسمان کا سورج چاند، ستارے سیارے، نجوم و کواکب، شمس و قمر، حجر و شجر، بحر و بر، شام و سحر، نور و بشر، جنت حور و غلمان، بیت اللہ بیت المقدس، بیت عزت بیت معمور، لوح قلم لوح محفوظ، سدرۃ المنتہا، عرش معلیٰ، ساری کائنات اٹھا کر ایک پلڑے میں رکھ، آمنہ کے در یتیم کو دوسرے پلڑے میں کھڑا کر۔ میرا اور میرے اکابر علماء دیوبند کا عقیدہ ہے ساری کائنات کم ہے، محمد کی ذات ساری کائنات سے زیادہ ہے۔ بے شک نعرہ تکبیر، شان رسالت، شان صحابہ، تاج و تخت ختم نبوت، سر فراز و سر بلند، علماء حق علماء دیوبند، نعرہ تکبیر۔ بعد از خدا بزرگ توئی، قصہ مختصر، میں نے تمہیدی چند جملے آج اپنی حاضری کے پیش کیے، صرف ایک جملہ اور کہتا ہوں، ایک جملہ، وہ بھی 2-3 منٹ کا ہوگا، حضرت بول رہے ہیں ٹائم تھوڑے ہو تو نماز دا ٹائم ہے، پوری توجہ پوری توجہ پوری توجہ۔ عقیدے دی گال کی تھی ونیا مولانا خیم الدین عباسی دا پوترا جے تک توحید دی جھلک نہ ڈیواں ٹوکری ہضم نہیں تھی زندہ جیندے جیندے اللہ جے کو رب اپنا نہ گھننا ڈیندا ہوئے اوہے اللہ آج جے کو نہ گھننا ڈے میں کتوں آیا۔ ہاں پوری توجہ، آخری بات کہہ رہا ہوں کہ عقیدہ بنا کے جاؤ، توجہ میں دو پانی بوتلاں اوسن ویسن کیا یار ہم کہنی اندر آدھا سٹے جالیا کو اوسن ویسن پیا توجہ میں دو، تاکو نہیں ڈیندے مطلب کو تھاکو ڈیندے وہ ایتھا ہی راسری واسے توجہ میں دو، پوری توجہ رہے۔ عقیدہ بنا کے جاؤ جیسے وہ نبی تیرے اور میرے جیسا نہیں، ویسے وہ خدا جیسا بھی نہیں، ویسے وہ خدا جیسا بھی، سارے بولو خدا جیسا بھی نہیں، یہ اور ہے وہ اور ہے، یہ وہ نہیں وہ یہ نہیں، وہ کائنات کا خدا یہ احمد مجتبیٰ، وہ کائنات کا خدا یہ محمد مصطفیٰ، وہ کائنات کا خدا یہ امام الانبیاء، وہ کائنات کا خدا یہ سید الانبیاء، وہ کائنات کا خدا یہ رئیس الانبیاء، وہ کائنات کا خدا یہ خاتم الانبیاء، وہ کائنات کا خدا یہ صاحب والضحیٰ، وہ کائنات کا خدا یہ صاحب والدجیٰ، وہ کائنات کا خدا یہ صاحب خیر الورا، وہ کائنات کا رب یہ شاہ عرب، وہ رب العالمین یہ رحمت للعالمین، وہ مالک یوم الدین یہ ہدی للعالمین، وہ بھی اکیلا یہ بھی اکیلا، وہ بھی لا زوال یہ بھی لا زوال، وہ بھی با کمال یہ بھی با کمال، وہ بھی بے مثال یہ بھی بے مثال، اس جیسا بھی کوئی نہیں، اس جیسا بھی کوئی نہیں، اس پہ خدائی ختم، اس پہ مصطفیٰ ختم۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ آؤ آج جمعیت علماء اسلام، قائد جمعیت مفکر اسلام بطل حریت امام اسلامی انقلاب مولانا فضل الرحمان کی قیادت و سیادت میں اسی نظام مصطفیٰ کے لیے تحریک چلائے کھڑی ہے، اسی پیغمبر کے نظام کو
नादिर है, नामूस सहाबा को जरूरत पड़ी, जान नादिर है, जमहूरियत को जरूरत पड़ी, जान नादिर है, पाकिस्तान को जरूरत पड़ी तो भी जान कैद तेरा एक इशारा, हाजिर है लहू हमारा, कैद तेरा एक इशारा, कैद तेरा एक इशारा, मुजाहिद खत्म नबूवत मौलाना फजलुर रहमान, शहजादे आलो सुन्नत अल्लामा या अब्बासी। एक मिनट के लिए खड़े रहे, मैं बात को वाइंड अप करूं। मैं आपके इन जज्बात की तर्जमानी करते हुए इस्लामाबाद के ऐवानों की तरफ एक शेर भेजा करता हूं कि जाओ जाके मेरे ताबा से कह दो कि अपनी किरणों को गिन के रखे। जाओ जाके मेरे ताबा से कह दो कि अपनी किरणों को गिन के रखे। मैं अपने सहरा के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ। मैं अपने सहरा के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ। वुसअत दिल है बहुत, वुसअत सहरा कम है, इसलिए मुझको तड़पने की तमन्ना कम है। अब जिसके जी में आए वो ले इससे रोशनी, हमने तो दिल जलाकर सरेआम रख दिया है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बैठ जाए, सारे अपनी जगह पे बैठ जाएं, जहाँ खड़े हैं वहीं बैठ जाएं।